अस्सलाम वालेकुम साइटेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस लेकर। बहुत तेज़ी से दो इवेंट्स मुझे डिफ़ाइन करने हैं, ज़िंदगी के कई शोबों पर इनका पॉजिटिव इम्पैक्ट है। ये वीक जो इस वीडियो में मैं कैलकुलेशंस इस वीक की देने वाला हूँ, ये 20 जून से 26 जून तक है। पहली तब्दीली या पहला इवेंट 22 जून को होगा। मरकरी डायरेक्ट हो जाएगा। मरकरी आपके यहाँ 7th एंगल पर रूल कर रहा था, 7 एंगल पर चल रहा था। मरकरी का डायरेक्ट होना कई तरह से आपके लिए मुफीद है। ज़हनी ज़रखेज़ी, फैमिली की तरफ तवज्जो, मियाँ बीवी के दरमियान ज़हनी हम आहंगी, आपसी गुफ्तगू में ज़्यादा मिठास, नाराज़गियों का ख़ात्मा, उन शकूक और शुबहात का ख़ात्मा जो ख़ामख़ा ज़हनी कोफ्त की वजह से पैदा हो जाते हैं, जो इल्ज़ाम तराशियाँ थी मियाँ बीवी के दरमियान, फैमिली के दरमियान, उनका ख़ात्मा। इस 7th एंगल पर मरकरी के डायरेक्ट होने से ज़्यादा क्रिएटिव आइडियाज़ जो कि फैमिली की वेलफेयर की वजह बनेंगे। मियाँ बीवी के दरमियान अगर किसी तरह की कोई नेगेटिविटी थी और उस नेगेटिविटी का जो रुझान है, जो टेंडेंसी है, वो इंक्रीज़ करती जा रही थी, जैसे ही मरकरी डायरेक्ट होगा वो रुकेगी, थमेगी, वापस लौटेगी। मतलब दोबारा मोहब्बत के इजहार के लिए, दोबारा पॉजिटिव मामलात के लिए मौका मिलेगा। एक ये एडवांटेज होगा। दूसरा एडवांटेज, मरकरी क्योंकि 7th हाउस का रिप्रेजेंटेटिव भी है, 7th हाउस में डायरेक्ट हुआ, लेकिन 7th हाउस को ये रूल भी करता है, ये जेमिनी हाउस है। एंड इसकी वजह से तमाम वो हाउस वाइफ्स जो किसी वजह से अपनी रेपो खो चुकी थी, रेपुटेशन, वो अब दोबारा ग्रो कर सकेंगी। फैमिली में उन्हें अप्रिशिएट किया जाएगा, उनके आइडियाज़ सुने जाएंगे, उनके आइडियाज़ में वेलफेयर होगी। वो जब सामने रखेंगी तो लोग उनसे, किसी के सामने अपने आइडियाज़ रखेंगी तो लोग उनसे मुत्तफ़िक होंगे, प्यार देंगे, अप्रिशिएट करेंगे। एंड इसका तीसरा एडवांटेज, तमाम सैजिटेरियंस की जो एजुकेशनल एक्टिविटीज़ हैं वो ग्रो करेंगी, उनका इमेज अच्छा होगा, उनके यहाँ ज़िंदगी में एक्यूरेट एंड हाई विजन के साथ प्लान्स हो सकेंगे। और इसी तरह के एडवांटेजेस आपको बिज़नेस पार्टनरशिप में भी मिलेंगे, लाइफ पार्टनरशिप में भी मिलेंगे, मियाँ बीवी या 1-on-1 रिलेशन, लेकिन बिज़नेस पार्टनरशिप में भी मिलेंगे। क्योंकि मरकरी 7th हाउस को ओन करता है और यहाँ डायरेक्ट होगा, तो ये डिले ऑफ मैरिज की जो पेशेंट लेडीज़ या जेंट्स हैं उनकी रिपेयरिंग की वजह भी बनेगा। साल में एक ही दफ़ा ये 7th एंगल से गुज़रता है। काफ़ी अरसे से ये 7th एंगल पर है, पहले डायरेक्ट था, फिर इसी एंगल पर रेट्रोग्रेड हुआ, अब दोबारा डायरेक्ट होगा। तो इस साल आपको लंबा टाइम मिला है 7th एंगल पर इसके एडवांटेजेस का। तो जितने भी डिले ऑफ मैरिज के पेशेंट्स हैं साइटेरियन, वो अब रिकवर कर सकते हैं। ग्राउंड एफर्ट्स अपने बढ़ा दीजिए। ग्राउंड एफर्ट्स बढ़ाने से कामयाबी रिश्तेदारी में, कामयाब रिश्तेदारी में, प्रपोजल्स का एक्सेप्ट होने में, प्रपोजल्स कंसीव होने में, प्रपोज़ करने में मदद मिलेगी। एंड बात बन भी जाएगी, और बात बनने के बाद जो ज़िंदगी शुरू होती है वो भी कामयाबियों से हमकिनार होगी। जो दूसरा इवेंट मुझे इस वीडियो में आपको बयान करना था, वो 24 जून को मून फुल हो जाएगा। एंड फुल मून जो है वो एक पावरफुल इवेंट है आपके लिए। 2nd हाउस एडवांटेजेस प्रोड्यूस करेगा। जनरल एडवांटेजेस में आपके अंदर वो तमाम सिकनेस जो जज्बात की कमी की वजह से पैदा होती थी, जैसे आपको काम करना अच्छा नहीं लगता था, जैसे आपको ज़िंदगी में किसी तरह की कोई रग़बत नहीं रही थी, ज़्यादातर ड्राई इमोशंस के साथ आप चल रहे थे या एग्रेसिव हो गए थे। फुल मून ग्रहण हुआ 26 मई को, फिर 10 जून को चाँद सूरज ग्रहण हुआ, लेकिन उस दिन नया चाँद हुआ था। तो काफ़ी अरसे से जो चाँद के बड़े बड़े इवेंट्स थे वो हमें मुयस्सर नहीं आया। अब 24 जून को जब फुल मून होगा तो दोबारा आपको एक पावरफुल इमोशनल बूस्टर मिलेगा जो आपके लिए रुझानात ज़िंदगी डेवलप करेगा। ब्यूटी लविंग नेचर, अटैचमेंट, स्पिरिचुअल एक्टिविटी, हम्बलनेस, ह्यूमरस एबिलिटीज़। फिर उसके अलावा 2nd हाउस एडवांटेजेस जैसे मटीरियल एडवांस, जॉब स्विच करना, न्यू जॉब के लिए आसानी होना, नाराज़गी दूर होना, स्पिरिचुअल परफॉर्मेंसेस होना, माइंड का पीसफुल रहना, नफसियाती दबाव ख़त्म होना। दीज आर ऑल पॉसिबिलिटीज़। तो ये दो इवेंट तो नए थे।
بٹ پچھلے ہفتے مارس لیو ہاؤس میں 11 جون سے آیا ہوا ہے، اینڈ اس کی وجہ سے آپ کے 9th ہاؤس میں بہت طاقت ہے، جس کی وجہ سے جو سمندر پار جانے والے سیجیٹیرینز ہیں ان کے لیے کچھ خوشخبری ہے۔ جو ایجوکیشنل ہائر ایجوکیشن میں کمپٹیشن میں یا پھر کسی طرح کی جسمانی قوت کے مظاہرے میں اقدامات کرنا چاہتے تھے سیجیٹیرین، ان کے لیے اچھا دور ہے۔ مارس کی وجہ سے بریوری میں اضافہ ہوگا، اینیمیز کو شکست دے پائیں گے، کمپیٹیٹرز کو شکست دے پائیں گے، پھر آپ کی جسمانی قوت کے اضافے کی وجہ سے آپ اپنی فزیکل انرجیز یا فزیکل اسکلز کو زیادہ سے زیادہ یوز کر سکیں گے۔ اس کا فائدہ بلڈر مارس انفیکٹ ریپریزنٹیو آف کنسٹرکشن، ریئل اسٹیٹ، اسٹاک ایکسچینج، ان چیزوں کا، تو اس سائڈ پر جو کنیکٹڈ سیجیٹیرینز ہیں وہ بھی فائدہ اٹھائیں گے۔ سب سے زیادہ فائدہ جو ہے وہ لینڈ سے ریلیٹڈ پیپل کو ہوگا، ریئل اسٹیٹ ایجنٹ اس کا اچھا خاصا فائدہ اٹھانے والے۔ وینس اس وقت 8ویں گھر میں ہے، لیکن اگلے ہفتے وینس 9th اینگل پر چلا جائے گا۔ اس کی وجہ سے آپ کو زندگی میں جو بھی ایڈوانٹیجز ملیں گے لو لائف میں، ریلیشنز میں، وہ میں اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ کافی پازیٹیو ہیں، لیکن وہ ویڈیو مس کرنے والی نہیں ہے۔ ابھی اصل میں جتنی بھی میں نے باتیں بتائیں یہ سب شارٹ ٹرم پلانٹس کی تھی، سورج، مرکری، مارس، وینس۔ لانگ ٹرم پلانٹ ریٹروگریڈ ہیں دونوں، سیٹرن بھی، جوپیٹر بھی۔ ان کی ریٹروگریشن کی وجہ سے یہ جو شارٹ ٹرم پلانٹس کے پروڈکشن ہے، پروفٹس ہیں، یہ تھوڑے سلو ہوں گے یا لیٹ ملیں گے۔ اس لیے لانگ ٹرم پلانٹس کی ریٹروگریشن کو ریپیئر یا ریپیل کرنے کی آپ کو کوشش ضرور کرنی چاہیے۔ جو جنرل ریمیڈیز ہیں اس طرح کی سینسٹیوٹیز کو، اس طرح کے ڈاؤن ٹرینڈز کو ریپیئر کرنے کے لیے، وہ ایز اے سیجیٹیرین بلو سفائر یا روبی پہن سکتے ہیں آپ، اور سورہ شمس پڑھ سکتے ہیں، بٹ دیز آر دا جنرل ریمیڈیز۔ اگر آپ کا مشن بڑا ہے، آپ کے مشن کے ڈپینڈنٹس بہت ہیں، مطلب اگر آپ فلاپ ہوئے تو بہت سارے لوگ فلاپ ہو جائیں گے، تو پھر آپ کو ہائی اینڈ ریمیڈیز کی طرف جانا چاہیے۔ ہائی اینڈ ریمیڈیز انڈیویجول کیلکولیشنز کے بعد ہی پاسبل ہے، وہ اوور آل نہیں بیان کی جا سکتی۔ انڈیویجول کیلکولیشن کا مطلب ہے آپ کی ڈیٹ آف برتھ سے، آپ کے ٹائم آف برتھ سے، آپ کی پلیس آف برتھ سے یہ چیک کیا جا سکے کہ کون سے اسپیکٹس آپ کے بہت اسٹرانگ ہیں، کون سے ویک ہیں، کن چیزوں کو آپ زیادہ اچھے طریقے سے ڈیل کر سکتے ہیں، کن چیزوں کو آپ کو احتیاط سے لے کر چلنا ہوگا۔ لیکن یہ سب باتیں تبھی پتہ چلتی ہیں جب پرسنل کیلکولیشنز ہو جائیں۔ اگر آپ پرسنل کیلکولیشن میں انٹرسٹڈ ہیں تو یہ نیچے نمبر چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنی اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے سیجیٹیرینز، ہوپفلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ اب آخری بات، وقت کے اتار چڑھاؤ میں صرف ہمارے لیے آزمائشیں ہی نہیں ہیں، رب تعالیٰ کی طرف سے لیسنز بھی ہیں، کہ کوئی بھی طاقتور پرماننٹ طاقتور نہیں ہوتا، یا کوئی بھی کمزور پرماننٹ کمزور نہیں ہوتا۔ اگر طاقتور اپنے آپ کو طاقتور رکھنا چاہتا ہے تو وہ ٹائم کی سائنسز سمجھیں، اللہ تعالیٰ کی قوت کو سمجھیں، اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کریں۔ اگر کمزور ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اپنی درخواست پیش کریں۔ جو آسٹرولوجیکل اسپیکٹس ہیں یہ کیلکولیشنز کے لیے ہیں، جاننے کے لیے کہ کون سی چیز اس وقت اپ ہے، کون سی چیز اس وقت ڈاؤن ہے۔ باقی پرفارمنسز آپ کو اپنی اسپرچول اینڈ سے، سائنٹیفک اینڈ سے ہی کرنی ہے۔ اس کے لیے میں نے ریمیڈیز آپ کو دے دیں، بلو سفائر پہننا، سورہ شمس پڑھنا آپ کے لیے بہت عمدہ اینڈ پروڈکٹیو رہے گا۔ اینڈ امید کرتا ہوں آپ اپنی زندگی کے مقاصد کے حصول کے لیے وقت کی سائنس کو اچھے انداز سے سمجھ کر ڈیسیجنز لیں گے۔ اینڈ اگر میرا علم صحیح جگہ پر صحیح لوگوں تک پہنچ رہا ہے تو یہ میرے لیے بھی بہت خوش بختی کی بات ہے۔ بات کو یہی ہم ختم کرتے ہیں۔ اگر کوئی چیز رہ گئی ہو تو کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا، میں کوشش کروں گا اگلی ویڈیوز میں اسے ایڈریس کروں۔ جاتے جاتے اب میری 2 درخواستیں ہمیشہ کی طرح، اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا۔ آپ کی دعائیں نہ صرف میرے لیے اس دنیا کا بلکہ آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، سیجیٹیرینز آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نگہبان۔